अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़हूर मलिक अल हिंद ग्लोबल प्रेस मीडिया की जानिब से। आज एक ऐसी आवाज़ से बात करेंगे जिसे समाज ने काफ़ी दबाने की कोशिश की। सोसाइटी ने बहुत बुरा भला कहा, लेकिन माँ बाप के सपोर्ट ने और हमारे एक्स चीफ मिनिस्टर्स की अप्रिसिएशंस ने इनके हौसले बढ़ा दिए हैं। एक है माउंटेनियर नाहिदा एंड दूसरी हमारे साथ जुड़ी हुई है रौनक मंजूर। तो मिलते हैं इनसे कि इनके कारनामों के बारे में जानने के लिए। तो शुरू करते हैं नाहिदा जी से। हाल ही में हमने सुना है कि आपने माउंट एवरेस्ट क्लाइंब किया है। जी सर। कैसे आपने ये फीट हासिल कर ली? जी 2019 में मैंने ये फ़ीट हासिल की है। 22 में 2019 में मैंने ये सक्सेस जो है वो हासिल की है। इसके लिए मेरे को बहुत कुछ सुनना पड़ा, बहुत स्ट्रगल करना पड़ा, सोसाइटी का सुनना पड़ा, हर एक जगह से सुनना पड़ा कि एज अ गर्ल ये क्या कर सकती है, ये वो नहीं करती, पहाड़ों में जा रही है, पागल हो गई है, दूसरों को भी पागल कर रही है, एक लड़की अकेले लड़कों के साथ जा रही है माउंटेनियरिंग के लिए। ऐसी बहुत सारी नेगेटिव बातें मेरे को सुननी पड़ी। बट ये सब कुछ सुनकर महसूस करके इन मतलब ये मेरी स्ट्रेंथ बन गई। इसको मैंने अपना स्ट्रेंथ बना के मैंने बोला नहीं, अब मैं कुछ ऐसा करके दिखाऊंगी कि लोगों को याद रहे, नहीं लड़कियां भी बहुत कुछ कर सकती है, लड़कों से आगे जा सकती है, वो भी एडवेंचर में, क्योंकि एडवेंचर में ज़्यादा लड़कियां इंटरेस्ट नहीं होती। क्योंकि उनके दिमाग में ये होता है, क्योंकि सोसाइटी उनको बोले क्या लड़कियां जाएंगी पहाड़ खस वॉल पे चढ़ेगी, लबन मतलब दीवारों पे चढ़ती है लड़कियां, मतलब ऐसे कमेंट्स आते हैं। लेकिन मैंने उन्हीं बातों को अपना स्ट्रेंथ बना के अपना जो ड्रीम है वो फुलफिल किया। एक और सवाल आपसे पूछेंगे। चूंकि आजकल का समाज जो है, हमारी सोसाइटी, जिसे ये हक जाने किसने दिया है कि लड़कियों को दबा कर रखना, लड़कियों पर सुप्रीमेसी दिखाना और लड़कियों के हर काम पे तनज करना, उस समाज में ऐसा होना कि एक ऐसी लड़की जो इस दबे हुए समाज से बाहर निकल कर आई और ना सिर्फ एक कारनामा किया, बल्कि माउंट एवरेस्ट, जो कि कहने के लिए तो बहुत आसान सा वर्ड है, लेकिन जब इसकी ऊंचाई देखी जाती है तो इंसान परेशान और हैरान हो जाता है। किस किस का सपोर्ट मिला आपको ये सब करने के लिए? सबसे पहले ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, उसके बाद अपने पेरेंट्स का। मेरे को डीसी श्रीनगर सर, यूथ सर्विस स्पोर्ट्स, जेके टूरिज़्म ने सपोर्ट किया है, डीआईजी सीआरपीएफ, ज़ैफ़रॉन ड्रिंकिंग वाटर, उन सब के सपोर्ट की वजह से जो मेरा ड्रीम है वो फुलफिल हुआ। और टीसीआई ने मेरे को बहुत सपोर्ट किया है इस चीज़ के लिए, ताकि मेरा जो ड्रीम है वो फुलफिल हो। ओके। 42 days at a stretch, a hardship, hard working task completed within 42 days. इस सफ़र के बारे में थोड़ा और जानेंगे। उसके बाद हम एक और एथलीट से बात करेंगे जो कि मार्शल आर्ट स्पेशलिस्ट है। शी इज़ अ ब्लैक बेल्ट, छोटी बहन है इनकी। इनके बारे में भी हम जानेंगे, अपने समाज को बताएंगे कि जो सिर्फ लड़का कर सकता है उससे कई ज़्यादा लड़कियां भी कर सकती है। बस सिर्फ ये ज़रूरत है कि हमें एक फ़र्क मिटाना है, हमें इनको दबाने से रोकना है, इन्हें एक्सपोजर देना है। कैसे किया आपने ये सब कि 42 डेज़ में, विच इज़ अ स्मॉल स्पैन ऑफ टाइम आई वुड से, कैसी फीलिंग हुई जब ये आप उस चोटी पर पहुंची? पहले तो मैं ये बोलना चाहूँगी, जब मेरी ये जर्नी स्टार्ट हुई न, ये हुई मेरी स्टार्ट 6 अप्रैल को, जब मैं श्रीनगर से निकली काठमांडू की ओर। और फिर वहाँ पे 7 तारीख को हम लोग ने स्टार्ट किया ट्रैक। वहाँ से फिर 10 दिन मेरे को लगे बेस कैंप तक पहुँचने के लिए। उसके बाद वहाँ पे हम लोग का 1 महीना 1.5 महीना होता है अप डाउन करने का, कैंप 1, कैंप 2, कैंप 3 फॉर एक्नोटाइजेशन। उसके बाद जब लास्ट मौका आया सबमिट की ओर, तो फिर लाशें भी देखी रास्ते में। बहुत डरावना रूट है, मतलब इंसान को लगता है कि नहीं, इंसान पता नहीं कैसे मतलब वापस आएगा वहाँ से, और ऐसी फीलिंग आती है वहाँ पे। और जो मेरे साथ एक क्लाइंबर थी, जब उनकी डेथ हुई तब मैं बहुत ज़्यादा डर गई। फिर जब हम लोग कैंप 4 से समिट की ओर निकले, तो रात को हम लोग निकले थे 7 बजे। फिर हम चल रहे थे, तो फिर 6 घंटे के बाद हमारा जो है ऑक्सीजन चेंज हुआ। बालकनी में हमारा ट्रैफिक जैम बहुत था, क्योंकि उस दिन बहुत ज़्यादा क्लाइंबर्स थे, 281 क्लाइंबर्स थे उस टाइम पे। तो फिर जब हम लहरी स्टेप पे पहुँचे, वहाँ पे क्या हुआ, मेरे शेरपा वापस चले गए मुझे अपना ऑक्सीजन दे के, बोला कि मैं अंजलि मैम के लिए रेस्क्यू के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि जो हमारी क्लाइंबर थी जिनकी डेथ हुई, तो उनके रेस्क्यू के लिए चले गए। वहाँ से फिर मेरे को अकेले जर्नी करनी पड़ी, मतलब सबमिट तक। तो फिर वहाँ पे मेरे को मतलब जैसे एनएसजी टीम है, आदित्य सर, अदिति अनुजा मिले, और महाजन ब्रदर्स, वो सब मिले। तो मेरे को वहाँ पे सब लोग कश्मीर की कली बुलाते थे। जब वो मेरे को देखे थे, वो क्या करी अब जाके, हो तो गया अब चल वापस, मतलब ऐसा मजाक कर रहे थे। पर जब वहाँ पे पहुँचे, बहुत ज़्यादा विंड चल रही थी,
حد سے زیادہ مطلب 60 منٹ پر آور چل رہی تھی، اتنی تیز ونڈ چل رہی تھی وہاں پہ، میری حالت بہت خراب ہوگی. آج جب میں واپس آئی سمر سے پھر سے آکسیجن ختم ہو گیا، پھر جلدی سے بالکنی پہنچے، وہاں پہ آکسیجن چینج ہو گیا. اس کے بعد جب میں کیمپ 4 واپس آئی تو پھر وہاں پہ نائٹ اسٹے کیا، اور اندر ڈے جب ہم لوگ نیچے چلے گئے تو پھر کیا ہوا، میں ایک جگہ گر گئی، فل گر گئی. میرے کو لگا شاید اب میں بھی مروں گی، ایسی حالت ہو گئی میری کہ مجھے لگا کہ میں مر جاؤں گی اس ٹائم پہ. تو اس ٹائم یہ ہوا، پھر جب میں اٹھی وہاں سے، میں اٹھتی نہیں، میں آنکھیں بند ہو گئی میری، وہاں پہ میرے ممی اور پاپا کا چہرہ سامنے آیا، تب جا کے میرے کو واپس آنکھیں کھلی، میرے ٹانگیں واپس کھڑی ہوئی. ادروائز میرے کو امید نہیں تھی کہ میں بچ کے واپس گھر جاؤں گی. چلیے آپ کے ساتھ بات کر کے بہت اچھا لگا. اب ایک اور یہاں پر چھوٹی سی فیمیل کنٹیسٹنٹ بھی رہ چکی ہے، چیمپئن بھی رہ چکی ہے. شی از دا ینگر سسٹر آف ناہدہ، رونق منظور. She has won laurels to Jammu and Kashmir from international recognition as well. I would like to talk to her about the journey she has gone through. She is a black belt in martial arts. Let's talk about that. آپ کا خیر مقدم ہے، اپنے جرنی کے بارے میں بتائیے. جی، میرا نام رونق منظور ہے. میں نے مارشل آرٹس میں ٹرین کیا ہے بہت ساری لڑکیوں کو. میں خود ایک مارشل آرٹ اسٹوڈنٹ ہوں، ایون میں ابھی پلے بھی کرتی ہوں اور کوچ بھی رہ چکی ہوں، اور بہت ساری لڑکیوں کو ٹرین بھی کرتی ہوں. بہت نا ٹاؤن بلیڈس کے سائڈ سے جا کے لڑکیوں کو میں ٹرین کرتی ہوں. لاسٹ ایئر میرا بڑگام ڈسٹرکٹ تھا، تو میں نے بڑگام ڈسٹرکٹ میں بہت ساری لڑکیوں کو سیلف ڈیفینس ٹریننگ دی ہے، اور ابھی بھی میں وہی کام کر رہی ہوں اور ساتھ میں کھیلتی بھی ہوں. اور بہت بار میں نے ایٹ لیسٹ نیشنل تو بہت سارے کھیلے ہیں، بٹ مانا جاتا ہے کہ انٹرنیشنل میں نے 3 بار کھیلے ہیں، ان میں بھی میں نے گولڈ میڈل لیے ہے. اور میں شکر کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کا اور اپنے پیرنٹس کا، وہ ہمیں فلی سپورٹ کرتے ہیں. اور انشاءاللہ اس سے آگے بھی میں اور میڈل لوں گی اور لڑکیوں کو ٹرین کروں گی، تاکہ وہ سوسائٹی کو اور جواب دے، پلٹ کے جواب دے اور سوسائٹی کو اچھے سے فیس کر سکے. تو آپ نے دیکھا ناظرین کہ ایک ماں باپ کے سپورٹ کی وجہ سے جو یہ 2 لڑکیاں ہیں، 2 بہنیں ہیں آپس میں، ایک چھوٹی ایک بڑی، ایک ماؤنٹینئر ہے اور دوسری مارشل آرٹ اسپیشلسٹ ہے. آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج کل کے اس دبے ہوئے سماج میں جہاں لڑکی کو آواز اٹھانے کا کوئی حق نہیں ہے، اسی ماحول میں 2 ابھرتے ہوئے چہرے ہمارے سامنے آئے ہیں، ہمارے سماج میں آئے ہیں، جنہوں نے ہمارے جموں اینڈ کشمیر کا ہی نہیں پورے ہندوستان کا نام روشن کر دیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ایسے لوگ اپنی سوچ بدلے، جو لوگ اپنی بیٹی کو اپنے 4 دیواری میں بند کر کے رکھنا چاہتے ہیں، ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی بیٹیوں کو چانس دو. بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا تو بہت نعرہ لگتا آ رہا ہے، لیکن کیا حقیقت میں یہ نعرہ گراؤنڈ ریئلٹی پہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ بس لاسٹ میسیج جاننا چاہیں گے ان سے کہ لڑکیوں کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. لاسٹ میسیج. میں لڑکیوں سے یہی کہنا چاہتی ہوں، اگر ان میں کوئی ٹیلنٹ ہے وہ سامنے آئے، ڈرے نہ. کوئی بھی ہو، کچھ بھی ٹیلنٹ ہو، چاہے ان کا سپورٹس میں ہو یا اسٹڈیز میں ہو یا ماڈلنگ میں ہو، تو وہ سامنے آئے. ہر ایک کا ہے کہ لڑکی جو ہے کچھ کر نہیں سکتی ہے، اس سوچ کو چینج کرے. وہ باہر جب آئے گی تبھی سوسائٹی بھی چینج ہوگی، اور لڑکیاں بھی آگے آئیں گی جو گھر میں چھپی ہوتی ہے، وہ بھی آئیں گی آگے، سامنے آئیں گے. وہ کہیں گے نہیں، ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں، اور وہ بھی اپنے ڈریمز کو پورا کریں گے. Same question would be asked to Nahida, who is a mountaineer who has got laurels to Kashmir, the only lady from Kashmir who has climbed Mount Everest. Let's talk about the same thing. Same message. میں یہ میسیج دینا چاہتی ہوں، پہلے میں ان سب بچوں کے پیرنٹس کو میسیج دینا چاہتی ہوں، کیونکہ پیرنٹس کے سپورٹ کے بغیر بچہ کچھ بھی نہیں ہے. میں ان پیرنٹس کو اپیل کرنا چاہتی ہوں، ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، اپنے بچوں کو سپورٹ کرو، تاکہ ان میں دیکھو ان میں کیا ہنر ہے، کیسے ان کے اندر جو ہنر ہے وہ باہر آئے، ابھر کے آئے، تاکہ دنیا اس کو دیکھے. ان کو ایک ایسا سپورٹ ملے تاکہ وہ سوسائٹی کو فیس کر سکے، ہر ایک پرابلم کو سالو کر سکے. وہ کسی کے اوپر ڈپینڈ نہ ہو، اپنے پیروں کے اوپر ڈپینڈ ہو. وہ سب ہو سکتا ہے خالی اور خالی صرف ان کے پیرنٹس کے سپورٹ کی وجہ سے، اور کسی کی وجہ سے نہیں. تھینک یو سو مچ. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہم جوان سال لڑکیوں کے ساتھ بات کر رہے تھے جن کا ہم سے تعارف کرنے کی کوئی ضرورت تو تھی نہیں، پر ماحول کو اور معاشرے کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ ایسا بھی ہوتا ہے آج کل کے دور میں. جن لڑکیوں کو دبا رہے ہیں وہی لڑکیاں اپنا نام کما رہی ہے، لڑکوں سے آگے جا رہی ہے. جیسے کہ میں نے ابھی کہا، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا ایک صرف نعرہ نہ رہے، اسے گراؤنڈ ریئلٹی میں ثابت کرے. لڑکیوں کو پڑھانا ہی کافی نہیں ہے، ان میں سکلز ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، ان کو ایکسپوجر کی ضرورت ہے. آپ کا میزبان ظہور ملک، پھر سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم.